फ्रेंड्स, ये स्टोरी का 23वां भाग है। अगर आपने इससे पहले वाले भाग नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां जाकर देख सकते हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है फ्रेंड्स, आखिरी तक बने रहना। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। हर रोज स्टोरी का नया भाग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वो लड़की अरमान के ऊपर झुकी हुई थी और अरमान उसकी गर्दन पर किस कर रहा था, लेकिन जैसे ही उसके होंठ उस लड़की की गर्दन पर चलने लगी, उसके सामने इश्क का चेहरा घूमने लगा। इश्क के बारे में सोचते हुए उसके हाथ की नसें तन रही थी। वो एक झटके में उस लड़की से अलग हुआ तो उस लड़की ने कहा, क्या हुआ? 21 में ही तुम्हारी परफॉर्मेंस खत्म हो गई? अभी वो बोल ही रही थी कि अरमान ने उसे अपनी गोद में उठाया और उसके चेहरे की तरफ देखते हुए बोला, अभी तो परफॉर्मेंस शुरू भी नहीं हुई। इतना बोलकर वो उस लड़की को अपने रूम की तरफ लेकर जाने लगा। वो उस लड़की को एक लग्जूरियस रूम में लेकर आया और बेड पर पटक दिया। तो उस लड़की ने सेडेक्टिव वे में अपनी टांगों को थोड़ा सा ऊपर की तरफ किया और अरमान की तरफ देखते हुए बोली, मैं तुम्हें देखते ही समझ गई थी कि तुम बहुत खास हो, जस्ट लाइक अ फायर जो किसी भी लड़की के करीब आकर उसे अपनी आंख में जला दे। यह बोलते हुए वो लड़की बेड से उठकर अरमान के पास आई और उसके सीने पर हाथ रखते हुए उसकी शर्ट के बटन खोलने लगी। तभी अरमान ने उसकी कमर पर अपने हाथ रखते हुए कहा, लगता है जलने का काफी शौक है तुम्हें, या फिर आज तक कोई जलाने वाला नहीं मिला? यह सुनकर उस लड़की ने उसकी शर्ट को उतारते हुए कहा, लड़के तो बहुत मिले लेकिन तुम जैसा कोई नहीं मिला। लेकिन अब तो तुम मिल गए हो ना मुझे, तो आज पूरी तरह से सेटिस्फाई कर दो। इतना बोलकर उसने अरमान के चेस्ट पर अपने होंठ रख दिए। तो अरमान ने उसके बालों को अपनी मुट्ठी में कसकर पकड़ा और अपनी आंखें बंद करके गहरी गहरी सांस लेने लगा। उसके सामने एक बार फिर से इश्क का चेहरा घूम रहा था। उसने अपने मन में कहा, जितना मर्जी तुम मुझे मेरे ख्यालों में आ जाओ, लेकिन अब तो मुझे तुमसे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम मुझे कंट्रोल नहीं कर सकती। ये बोलते हुए उसने उस लड़की को बालों से खींचकर खुद से दूर किया और एक धक्का देकर बेड पर पटक दिया। अगले ही पल वो खुद उस लड़की के ऊपर आया और उसकी गर्दन को चूमने लगा। वो लड़की भी लगातार अरमान को चूमने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अरमान उस पर हावी हो रहा था। तभी उस लड़की ने अरमान के चेहरे को अपने हाथों में थाम कर उसकी आंखों में देखते हुए कहा, यू आर सो हॉट, सो टेम्पटिंग। और तुम्हारी ये लाल आंखें तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, जिससे तुम मुझे देख भी नहीं रहे हो। ऐसा लग रहा है जैसे तुम मुझसे प्यार नहीं कर रहे, बल्कि मुझसे कुछ छुपा रहे हो, लेकिन फिर भी मैं इन आंखों में पिघल रही हूँ। उसकी बात सुनकर अरमान ने नज़र उठाकर उसकी तरफ देखा, लेकिन अगले ही पल उसकी नज़र उस लड़की से हट गई और उसके कान में इश्क की बातें गूंजने लगी। किसी के करीब होना और उस इंसान के करीबी को महसूस करना बहुत अलग चीज़ें होती है मिस्टर फायर। जब आप मेरे करीब होते हो तब आपकी नज़रें मुझसे हटती नहीं है, लेकिन जब आप किसी और के करीब होते हो तो आपकी नज़रें मुझे ढूंढती ही। ये बात याद करते ही अचानक अरमान को उस लड़की में इश्क का चेहरा दिखाई देने लगा। उसकी लाल आंखें यूं ही लाल नहीं थी, इस वक्त वो बेहद नशे में था। उसने बेहद नशीली आवाज में उस लड़की को इश्क समझकर कहा, सही कहती हो तुम पर से मेरी नजरें नहीं हटती। ना जाने क्यों इन आंखों को तुम्हारा नशा चढ़ता जा रहा है।
अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। आखिर अरमान कब करेगा इश्क से अपने प्यार का इजहार? क्या वो इस लड़की के साथ बढ़ेगा आगे? ये नजरें कहीं और जाए तो लड़खड़ाने लगती है, लेकिन तुम पर आकर ठहर जाती है। उसकी बात सुनकर उस लड़की ने हंसते हुए कहा, काफी रोमांटिक बातें कर लेते हो, बहुत लकी होगी तुम्हारी बीवी। उसके मुंह से बीवी का जिक्र सुनकर अरमान एक बार फिर से अजीब नजरों से उस लड़की को देखने लगा, जैसे अब उसे इश्क का चेहरा उस लड़की में दिखाई ना दे रहा हो। उसने जोर से अपना सिर झटका तो उस लड़की ने सेडेक्टिव वॉइस में कहा, आज तक बहुत से लड़के आए हैं मेरी लाइफ में, लेकिन तुम पहले हो जिसे देखते ही मैं इतनी ज़्यादा अट्रैक्ट हो गई कि मैंने सोच लिया कि तुम्हारे साथ एंजॉय करना तो बनता है, क्योंकि तुम हो ही जो मुझे सेटिस्फाई कर सकते हो। उसकी बात सुनकर अरमान अजीब एक्सप्रेशन के साथ उस लड़की को देखने लगा। वो एक बार फिर से इश्क की बातों में खो रहा था। जब इश्क ने उससे कहा था, आपके अलावा इस इश्क ने कभी ख्वाबों में भी किसी से इश्क नहीं किया। बेचैन बहुत होती हूँ मैं आपकी बाहों में भी और आपकी बाहों से अलग होकर भी, लेकिन ये बेचैनी कभी किसी और से नहीं होगी। आपके अलावा जिंदगी में ना कोई आया है और ना कोई आएगा। छोड़ दीजिएगा आप इस इश्क को, लेकिन ये इश्क मरकर भी आपके साथ ही होगी। ये याद करते ही अरमान एक झटके में उस लड़की के ऊपर से उठा और उसे देखने लगा। कभी उसे उस लड़की में इश्क नजर आ रही थी तो कभी उसे उस लड़की का रियल चेहरा ही नजर आ रहा था। वो बार बार अपना सिर झटकने लगा। उसे ऐसे देखकर वो लड़की बेड पर उठकर बैठी और अरमान को कंधों से पकड़ते हुए बोली, क्या हुआ तुम्हें? उसकी आवाज़ सुनकर अरमान ने घूर कर उस लड़की को देखा। इस बार उसे उस लड़की में इश्क नजर नहीं आ रही थी। उसने उस लड़की को जोर से धक्का दिया और बोला, दूर हो जाओ मुझसे। इतना बोलकर वो बेड से खड़ा होने लगा। वहीं वो लड़की तो हैरान हो गई थी। अब तक तो अरमान उससे पूरी तरह से सिड्यूस हो चुका था, लेकिन अब एकदम से वो उसे खुद से दूर कर रहा था। वो जल्दी से उसके पास आई और बोली, तुम इस तरह से बिहेव क्यों कर रहे हो? लगता है तुम बहुत ज़्यादा नशे में हो, तुमने बहुत ड्रिंक कर ली है। ये बात सुनते ही अरमान के कानों में फिर से एक बार इश्क की आवाज़ आने लगी। जरूरी तो नहीं नशा शराब का ही होना चाहिए, कभी इश्क का नशा करके देखिए, पूरी जिंदगी नशे में रहेंगे आप। तभी उस लड़की ने हंसते हुए कहा, कहीं तुम्हें अपनी बीवी की याद तो नहीं आ रही? भूल जाओ उसे और मदहोश हो जाओ मेरे साथ। वैसे भी मुझे नहीं लगता तुम्हारी बीवी मुझ जैसी खूबसूरत होगी। जरूर तुम उससे बोर हो गए होंगे, तभी तो मैं तुम्हें पसंद आई। ये बोलते हुए वो अरमान की गर्दन पर झुकने लगी। वहीं उसकी बात सुनकर अरमान गुस्से से कांपने लगा। उसने उस लड़की के बालों को अपनी मुट्ठी में कसते हुए कहा, खबरदार अगर मेरी एंग्री बर्ड के बारे में एक लफ्ज़ भी कहा तो यही ज़मीन में जिंदा गाड़ दूंगा तुम्हें। ये कहते हुए वो बहुत जोर से उस लड़की के बाल खींच रहा था, जिससे उसे दर्द हो रहा था। वो अरमान के हाथ को अपने बाल से हटाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अरमान तो जैसे राक्षस बन गया था। उसने एक झटके में उस लड़की को छोड़ा और गहरी गहरी सांस लेने लगा। वहीं वो लड़की भी खुद को संभाल रही थी। उसने अरमान की तरफ देखकर दांत पीसते हुए कहा, राक्षस हो गया तुम? पागल हो गए हो?
اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کرنا۔ آخر عشق کب بتائے گی ارمان کو اپنی بیماری کے بارے میں؟ کیا ارمان عشق کو بچا پائے گا؟ میں نے تمہیں کیا سمجھا تھا اور تم کیا ہی نکلے؟ اپنی بیوی کو بھی ایسے ہی ٹریٹ کرتے ہو کیا، جانوروں کی طرح؟ اس کی بات سن کر اب ارمان کا غصہ اور زیادہ بڑھنے لگا۔ وہ تیزی سے اس لڑکی کی طرف آیا اور اس کے گال پر ایک زوردار تھپڑ مارتے ہوئے بولا، میری بیوی کا نام اپنی زبان پر بھی مت لانا، وہ تمہاری طرح نہیں ہے۔ اس لڑکی نے اپنے گال پر ہاتھ رکھا۔ اس کے گال پر ارمان کی 5 انگلیاں چھپ چکی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ اس نے ارمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اچھا میں غلط ہوں تو تم کیا ہو؟ بھولو مت تم یہاں پر اپنی مرضی سے آئے ہو، بیوی کا نام لیا تو اتنا دل ملا گئے، اور خود جو اسے چیٹ کر رہے ہو، اتنا ہی پیار کرتے ہو تو جاؤ اپنی بیوی کے پاس، یہاں کیوں آئے ہو یو بلڈی ایڈیٹ؟ مجھے تو لگتا ہے جس طرح کی تمہاری حرکتیں ہیں اس سے تو تمہاری بیوی بھی تم سے پیار نہیں کرتی ہوگی، اب تک تو وہ تمہیں چھوڑ کر چلی گئی ہوگی، آخر تم جیسے جانور کے ساتھ رہے گا بھی کون؟ اس کی بات سن کر ارمان نے اس کی گردن پر ہاتھ رکھا اور اسے دھکیلتے ہوئے پیچھے دیوار تک لے گیا۔ وہ لڑکی بیچاری کیا سوچ کر اس روم میں آئی تھی اور یہاں کیا ہو رہا تھا؟ اب تو ارمان نے اسے اس طرح سے پکڑا تھا جیسے اس کی جان ہی لے لے گا۔ وہ لڑکی اس کی پکڑ سے چھوٹنے کے لیے جھٹ پٹانے لگی، لیکن ارمان تو نہ صرف اس کی گردن دبا رہا تھا بلکہ اس کے چہرے پر بھی جھکا ہوا تھا۔ اس کے جبڑے بالکل کسے ہوئے تھے۔ اس نے غصے میں کانپتے ہوئے کہا، میں نے کہا نا تم جیسی نہیں ہے میری اینگری پر، وہ مجھے چھوڑ کر کبھی نہیں جائے گی، میں جو ہوں جیسا ہوں وہ بہت پیار کرتی ہے مجھ سے، وہ تمہاری طرح نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ بھی رات بتائے، میں غلط ہوں لیکن پھر بھی وہ مجھ سے پیار کرتی ہے، میں جانور ہوں لیکن پھر بھی وہ مجھ سے عشق کرتی ہے، تمہاری طرح نہیں ہے، پوری دنیا کی طرح نہیں ہے وہ جو اس ارمان کو چھوڑ کر چلی جائے، وہ مجھے چھوڑ کر کبھی نہیں جائے گی۔ یہ بولتے ہوئے اس کا چہرہ حد سے زیادہ لال تھا، وہیں اس لڑکی کی باڈی شیور کرنے لگی تھی، اس کی گردن کی نسیں حد سے زیادہ دبنے لگی تھی، اس کی آنکھیں لگ بھگ باہر آ چکی تھی۔ تبھی ارمان نے ایک جھٹکے میں اسے چھوڑا تو وہ لڑکی سیدھا زمین پر جا کر گری۔ وہیں ارمان اسے غصے سے گھور رہا تھا۔ وہ لڑکی بھی گہری گہری سانس لے رہی تھی، اب اس میں کچھ بھی بولنے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ زمین پر گری ہوئی ارمان کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی ارمان نے بیڈ پر رکھی اپنی شرٹ اٹھائی اور اسے پہن کر روم سے باہر نکل گیا۔ وہ سیدھا کلب سے باہر آیا اور اپنی کار میں بیٹھ کر وہاں سے جانے لگا۔ تبھی اسے کسی کے رونے کی آواز آئی۔ اس نے نظر گھما کر ایک طرف دیکھا تو ایک عورت بہت بری طرح سے رو رہی تھی اور ایک آدمی اس کے پاس کھڑا ہو کر اسے مار رہا تھا۔ اس آدمی کے پاس ایک اور عورت کھڑی تھی۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ آخر کون ہے یہ آدمی اور کیوں مار رہا ہے یہ اپنی وائف کو؟ کیا یہ ہے ارمان کے خلاف کوئی شڑینتر جو اس عورت کو پیٹتے ہوئے دیکھ رہی تھی؟ اسے دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا جیسے اس عورت کو پیٹتے ہوئے دیکھ کر اسے مزہ آ رہا ہے۔ انہیں دیکھ کر ارمان تیزی سے ان کی طرف بڑھا، تبھی اس آدمی نے نیچے پڑی ہوئی عورت کو مارتے ہوئے کہا، تم ہوتی کون ہو مجھے یہ بتانے والی کہ مجھے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں؟ میں چاہوں جس کے ساتھ رات بتاؤں، تمہیں کیا؟ تمہیں روٹی مل رہی ہے نا؟
کھاؤ اور سو جاؤ، یہی اوقات ہے تمہاری۔ یہ بولتے ہوئے وہ اس عورت کے بال کو بری طرح سے نوچ رہا تھا۔ وہیں اسے دیکھ کر ارمان کے چہرے کی نسی غصے سے ابھرنے لگی تھی۔ وہیں وہ عورت جو اس آدمی کے پاس کھڑی تھی، اس نے اس آدمی کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تم کیوں اپنا موڈ خراب کر رہے ہو؟ ہم چلتے ہیں یہاں سے، یہ اپنے آپ ہی گھر چلی جائے گی، اور نہ بھی جائے تو کیا فرق پڑتا ہے، مرنے دو اسے یہیں۔ یہ بولتے ہوئے وہ اس آدمی کو اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ کر رہی تھی۔ کچھ ہی دوری پر ان کی کار کھڑی تھی جس میں ڈرائیور بیٹھا تھا۔ اس عورت کی بات سن کر اس آدمی نے کہا، تم صحیح کہہ رہی ہو جان، مجھے اس کے لیے اپنا موڈ خراب نہیں کرنا۔ یہ تو سالی ہے ہی منحوس، جب سے زندگی میں آئی ہے زندگی کی واٹ لگا رکھی ہے، پتہ نہیں کب میرا اس سے پیچھا چھوٹے گا۔ یہ بولتے ہوئے اس آدمی نے نیچے گری ہوئی عورت کے منہ پر لات ماری، جس سے اس عورت کا سر پاس میں پڑے ایک پتھر پر لگا اور وہ درد سے چلائی۔ اس کے سر سے خون بہنے لگا تھا، لیکن اس عورت کی پرواہ کیے بنا وہ آدمی اپنے ساتھ کھڑی عورت کو وہاں سے لے کر جانے لگا۔ اسے جاتے دیکھ کر وہ نیچے گری عورت جلدی سے اٹھی اور اس آدمی کے پیروں میں گر گئی۔ اس نے اس آدمی کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، پلیز ایسا مت کیجیے، میں بہت پیار کرتی ہوں آپ سے، سب کچھ برداشت کر لوں گی، لیکن آپ کو کسی اور کے ساتھ برداشت نہیں کر پاؤں گی میں۔ آپ میرے ساتھ گھر واپس چلیے۔ اس کی بات سن کر وہ عورت جو اس آدمی کے ساتھ کھڑی تھی، اسے غصہ آنے لگا۔ وہ نیچے جھکی اور اس عورت کو بال سے پکڑ کر کھینچتے ہوئے بولی، تم جیسی عورتوں کی یہی پرابلم ہوتی ہے، رو رو کر مردوں کو اپنے ساتھ باندھ کر رکھنے کی کوشش کرتی ہو۔ اگر تم نے اپنے پتی کو خوش رکھا ہوتا تو آج اسے میری ضرورت نہیں پڑتی۔ اب دفع ہو جاؤ یہاں سے، ورنہ میں تمہارا بہت برا حال کروں گی۔ اتنا بول کر اس نے اس عورت کے بالوں کو چھوڑا، جس سے وہ عورت ایک بار پھر سے زمین پر گر گئی۔ پھر وہ آدمی اور اس کے ساتھ والی عورت گاڑی کی طرف بڑھ گئی۔ وہ آدمی ابھی گاڑی میں بیٹھنے ہی والا تھا، تبھی ارمان نے پیچھے سے اس کی گردن پکڑ لی، تو وہ آدمی غصے سے کانپتا ہوا پیچھے مڑا اور بولا، تمہاری اتنی ہمت! ابھی وہ بول ہی رہا تھا کہ ارمان کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ حیران ہو گیا۔ حالانکہ وہ ارمان کو پہچانتا نہیں تھا، لیکن اسے یہ امید تھی کہ شاید اس کی بیوی نے اسے روکا ہوگا۔ ارمان کو اپنے سامنے دیکھ کر اس نے غصے میں کہا، کون ہو تم؟ تم نے مجھے چھونے کی ہمت کیسے کی؟ ابھی وہ بول ہی رہا تھا کہ اس کا منہ دوسری طرف گھوم گیا، کیونکہ ارمان نے اس کے منہ پر ایک زوردار پنچ مار دیا تھا۔ وہیں اس آدمی کے ساتھ جو عورت تھی وہ ایک دم سے حیران ہو گئی۔ تبھی ارمان نے اس آدمی کے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں میں پکڑا اور بولا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی اس پر ہاتھ اٹھانے کی؟ یہ بولتے ہوئے اس نے پیچھے کی طرف دیکھا، جہاں وہ عورت درد سے کراہتے ہوئے رو رہی تھی۔ وہ آدمی کچھ بولتا اس سے پہلے ہی ارمان نے اپنا سر زور سے اس کے سر پر مارا، اور صرف ایک بار ہی نہیں، اس نے اپنا سر لگاتار اس آدمی کے سر پر مارا۔ اس کے سر کا تو کچھ نہیں بگڑ رہا تھا، لیکن وہ آدمی ہر وار پر چلا رہا تھا۔ اسے ارمان کا سر کسی پتھر کی طرح لگ رہا تھا۔ وہیں وہ عورت جو اس آدمی کی بیوی تھی۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے۔ اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کہ ارمان اس آدمی کو اس کی غلطی کا احساس کروا پائے گا؟ آخر کون ہے وہ دوسری عورت؟ اس آدمی کو اسے مار کھاتے دیکھ کر وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر
बड़ी मुश्किल से चलते हुए अरमान के पास आई और अपने हाथ जोड़ते हुए बोली, प्लीज़ उन्हें छोड़ दीजिए, वो दिल के बुरे नहीं हैं। मैं बहुत प्यार करती हूँ इनसे, इनके बिना मैं जी नहीं पाऊंगी। ये बोलते हुए वो रो रही थी। अरमान के सामने वो औरत थी, लेकिन उस औरत में उसे इश्क नजर आ रही थी। उसने उसकी बात सुनकर उस आदमी को जोर से धक्का देते हुए नीचे फेंका और उसे नीचे जमीन पर घसीटते हुए उस पत्थर के पास लेकर आया जहां उस औरत का सिर लगा था। उसे ऐसा करते देखकर वो औरत नाव में अपना सिर हिलाने लगी। तभी अरमान ने उस आदमी का सिर पकड़ा और जोर से उसका सिर उस पत्थर पर मारते हुए बोला, अब तकलीफ देगा उसे, अब रुलाएगा उसे, लाएगा उसकी आंखों में आंसू। देखो कैसे रो रही है वो, तड़प रही है वो तुम्हारे लिए। ये बोलते हुए उसका चेहरा बुरी तरह से कांप रहा था। वहीं अब तक उस आदमी का सिर लहूलुहान हो चुका था, लेकिन अरमान नहीं रुक रहा था। जैसे उसने ठान लिया हो कि आज उस आदमी की जान लेकर रहेगा। वहीं वो औरत अपने पति की जान बचाने के लिए लगातार गिड़गिड़ा रही थी, लेकिन उस आदमी के साथ जो दूसरी औरत थी वो तो कब की कार में बैठकर वहां से निकल गई थी। उस आदमी को अब अफसोस भी हो रहा था, लेकिन अब उसके पास अफसोस करने के लिए भी टाइम नहीं था। तभी उस औरत ने अरमान के सामने हाथ जोड़ते हुए कहा, प्लीज मेरे पति को छोड़ दीजिए। तुम्हें उसकी कसम जिससे तुम सबसे ज्यादा प्यार करते हो। जैसे ही उस औरत ने ये बात कही, अरमान का हाथ उस आदमी पर ढीला हो गया। उसने एक झटके में उस आदमी को छोड़ा और लड़खड़ाते हुए अपनी जगह से उठा और उन दोनों की तरफ देखते हुए बोला, मैं मेरी इश्क से प्यार करता हूँ, मेरी इश्क। ये बोलते हुए वो अपने सीने पर हाथ रख रहा था। उसने फिर से कहा, मैं बहुत प्यार करता हूँ इश्क से, मैं बेइंतहा इश्क करता हूँ उससे। ये बोलते हुए उसकी आंखें बंद हो रही थी। तभी वो एकदम से नीचे गिरा और उसकी आंखें बंद हो गई। सुबह का फार्म हाउस। अरमान की आंखें खुली। आंखें खुलते ही उसने अपना सिर जोर से झटका। उसे इस वक्त अपने सिर में बहुत जोर से दर्द हो रहा था। अपनी जगह पर उठकर बैठते हुए उसने पूरे रूम में नजर घुमाई। उसे अब तक इतना तो समझ आ गया था कि वो कपूर मेंशन में नहीं बल्कि फार्म हाउस में ही, लेकिन उसे ये याद नहीं आ रहा था कि वो यहाँ आया कैसे। उसे कल रात की बात याद आ रही थी। वो सिर्फ इतना था कि एक लड़की उसके पास आई और उसे सिड्यूस करने की कोशिश करने लगी। फिर उस लड़की ने ऐसा कुछ कहा जिसे सुनकर वो खुद भी उसके साथ इन्वॉल्व होने लगा और उस लड़की को लेकर वो रूम में चला गया। और फिर वो सब ये सब सोचते हुए उसके चेहरे पर गुस्सा झलकने लगा। अब तक वो कुछ भी नहीं भूला था। उसे सब कुछ याद आ गया था, कैसे उसने उस लड़की को थप्पड़ मारा और उससे वो सब बातें कही। उसके बाद क्लब से बाहर आकर उस आदमी के साथ उसकी लड़ाई हुई। ये सब याद करते हुए उसका गुस्सा बढ़ता ही जा रहा था। तभी उसके रूम का डोर नॉक हुआ तो अरमान ने बेड से उठकर डोर ओपन किया। डोर पर पारस खड़ा था। उसने अरमान को देखते हुए कहा, सॉरी बॉस, आपको डिस्टर्ब करना पड़ा। अरमान ने एक्सप्रेशन लेस होकर कहा, मैं यहाँ कैसे आया? उसका सवाल सुनकर पारस का गला सूखने लगा। वो कैसे बताए अरमान को कि कल रात उसे इश्क का कॉल आया था। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। क्या पारस बताएगा अरमान को इश्क के बारे में? अब अरमान का अगला कदम क्या होगा? और इश्क ने ही उसे अरमान का पता लगाने के लिए कहा था,
हालांकि अरमान ने पारस को मना कर रखा था कि ना ही वो उसके पीछे गार्ड से भेजे और ना ही वो खुद आए। लेकिन कल इश्क के कहने पर उसने अरमान की लोकेशन ट्रेस करवाई थी, और जब वो क्लब के बाहर पहुंचा तो अरमान उसे वहां जमीन पर गिरा हुआ मिला था। वो उसे उठाकर फार्म हाउस लेकर आ गया था, क्योंकि कपूर मेंशन जाने वाली तो उस वक्त अरमान की हालत थी ही नहीं। उसे चुप देखकर अरमान ने गुस्से से अपना हाथ डोर पर मारा और बोला, भौंकने के लिए हड्डी चाहिए या यूं ही भौंकना शुरू कर दोगे? पारस ने अपना सिर झुकाते हुए कहा, कल रात मुझे आपसे कुछ काम था। मैंने आपको कॉल भी किया था, लेकिन आपका कॉल नहीं लग रहा था, तो मैंने आपकी लोकेशन ट्रेस करवाई। बस वहीं से पता चला कि आप क्लब में हो, तो मैं वहां आ गया। फिर आप जिस हालत में क्लब में थे, मुझे आपको यहाँ लाना पड़ा। उसकी बात सुनकर अरमान ने गुस्से में कहा, तुम्हें नहीं लगता कि अब तुम किसी और के वफादार हो रहे हो? ये सुनकर पारस के चेहरे का रंग उड़ गया। वो हैरानी से अरमान को देखने लगा, तो अरमान रूम के अंदर गया और उसने टेबल से सिगरेट उठाई। पारस जल्दी से उसके पास आकर लाइटर उठाने लगा, तो अरमान ने लाइटर उठाया और कहा, ये काम तब करना जब तुम्हारी वफादारी मेरी हो। उसकी बात पर पारस ने सिर झुकाते हुए कहा, सॉरी बॉस। अरमान ने एक लंबा कश भरते हुए कहा, किस लिए आए हो वैसे? पारस ने हिचकिचाते हुए कहा, वो बाहर एक लड़की आई है जो अपना नाम कनिका बता रही है। उसका कहना है कि कल रात आपने उसके साथ बदतमीजी की थी, और अब इसीलिए वो पुलिस को लेकर यहाँ आई है। उसकी बात सुनकर अरमान को हंसी आ गई। वो सिगरेट पीते हुए रूम से बाहर निकला। फिलहाल वो शर्टलेस था और उसने एक लोअर पहन रखा था। वहीं वो लड़की कनिका, जो कल रात उसे क्लब में सिड्यूस करने की कोशिश कर रही थी, और उसके बाद अरमान ने जिस तरह से उसे ट्रीट किया था, अब तो अरमान को वो सबक सिखाना चाहती थी। कल रात उसने अरमान के पीछे अपने आदमियों को भेजकर उसे फॉलो करवाया था, और उसी वजह से वो यहाँ आई थी। तभी अरमान सिगरेट पीते हुए बाहर आया और सोफे पर आकर बैठ गया। अरमान को ऐसे देखकर कनिका हैरानी से उसे देखने लगी। पुलिस के सामने भी अरमान का एटीट्यूड नहीं जा रहा था। उसने इंस्पेक्टर की तरफ देखते हुए कहा, यही है सर, वो आदमी जिसने मेरे साथ बदतमीजी की थी। आप इसे अरेस्ट कीजिए। उसकी बात सुनकर उस इंस्पेक्टर का गला सूखने लगा। वही अरमान अभी भी एक्सप्रेशन लेस चेहरा लिए कनिका को देख रहा था। वहीं जब कनिका ने इंस्पेक्टर को कुछ ना बोलते देखा, तो उसने एक बार फिर से कहा, आप इनसे कुछ पूछ क्यों नहीं रहे हो? मैंने कहा ना, कल इसने मेरे साथ बदतमीजी की थी, तो आप इसे अरेस्ट कीजिए और इसका इतना बुरा हाल कीजिए कि इसे समझ आ जाए कि किसी लड़की के साथ बिहेव कैसे करना है। ब्लडी नॉनसेंस। उसकी बात सुनकर अरमान ने पारस की तरफ देखा, तो पारस ने हाँ में अपना सिर हिलाया और वहां से चला गया। कुछ देर बाद पारस वापस आया। उसके हाथ में नोटों की गड्डी थी। उन्हें देखकर कनिका ने गुस्से में कहा, वाह, मेरे साथ इतनी बदतमीजी करके अब तो मुझे पैसे देने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन मैं तुम्हारे पैसे नहीं लेने वाली। फिर उसने उस इंस्पेक्टर की तरफ देखकर कहा, इंस्पेक्टर, आप इसे अरेस्ट कीजिए ना। सिर्फ मेरे साथ बदतमीजी करने के चार्ज पर ही नहीं, बल्कि ये जो गंदी हरकत मेरे साथ करने की सोच रहा है, उसकी सजा भी इसे दीजिए। अभी वो बोल ही रही थी को वो इंस्पेक्टर अरमान के इशारे पर उसकी तरफ जाकर खड़ा हो गया। तो अरमान ने
اس کی طرف نوٹوں کا بنڈل بڑھایا تو اس انسپکٹر نے اپنے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے سر، بس آپ ناراض مت ہوئیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے۔ اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا کنیکا ارمان سے اپنی انسلٹ کا بدلہ لے پائے گی؟ کیا ارمان کبھی عشق کو سمجھ پائے گا؟ اس کی بات سن کر کنیکا اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے ارمان کو دیکھنے لگی۔ اس کے ایکسپریشن دیکھ کر ارمان ہلکا سا ہنسا اور اس نے نوٹوں کے بنڈل کو اس انسپکٹر کے ہاتھ پر رکھتے ہوئے کہا، جا کر پارٹی کر لینا۔ اتنا بول کر اس نے اس انسپکٹر کو جانے کا اشارہ کیا تو وہ انسپکٹر چپ چاپ وہاں سے چلا گیا۔ کنیکا بس اس انسپکٹر کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ اس نے غصے میں چلاتے ہوئے کہا، تم سب مرد ایک جیسے ہوتے ہو۔ وہ ابھی بول ہی رہی تھی کہ تبھی اسے کسی کی گرم سانسیں اپنی گردن پر محسوس ہوئی، جس سے وہ جھٹ سے پلٹ گئی کیونکہ ارمان کا چہرہ بالکل اس کے چہرے پر جھکا ہوا تھا۔ تبھی ارمان نے غصے میں کہا، تم لڑکیوں کو ایسا کیوں لگتا ہے؟ لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ تم سب مردوں کو ٹرائی کرتی ہی کیوں ہو؟ ایک سے من نہیں بھرتا یا جس شانت نہیں ہوتا؟ اس کی بات پر کنیکا نے غصے میں کہا، کتنے گرے ہوئے انسان ہو تم۔ اس انسپکٹر نے تمہیں چھوڑ دیا لیکن میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ اتنا بول کر وہ ارمان پر اپنا ہاتھ اٹھانے کی کوشش کرنے لگی، لیکن اگلے ہی پل ارمان نے اس کا ہاتھ کس کر پکڑا اور اس کے ہاتھ کو اس کی پیٹھ سے لگاتے ہوئے کہا، ایسی غلطی سے بھی مت کر دینا۔ کل رات تو زندہ بچ گئی تم، لیکن آج تمہیں زندہ بھی نہیں چھوڑوں گا۔ میں تمہیں نہیں کہا تھا کہ میرے پاس آؤ اور میرا گھٹیا پن دیکھو؟ تم خود آئی تھی میرے پاس۔ اب تمہیں میرے گھٹیا پن سے پرابلم ہوئی تو اس سے مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے۔ وہ تم تھی جو میرے لیے مرے جا رہی تھی۔ میں تمہارے لیے پاگل نہیں ہو رہا تھا، لیکن ہاں، کل رات ایک بات تم نے صحیح کہی کہ تم میرے سارے نشے اتار دو گی۔ نشہ تو تم نے میرا اتار دیا، اب اگر تمہیں اس کی قیمت چاہیے تو بتاؤ۔ ارمان روی کپور کے پاس پیسوں کی کمی نہیں ہے۔ اس کی بات سن کر کنیکا نے غصے میں کہا، تمہیں بہت غرور ہے نا اپنے پیسوں پر، لیکن تمہیں ایک بات بتا دوں، کبھی کبھی پیسہ بھی کام نہیں آتا۔ ایک دن ایسا ضرور آئے گا جب تم پیسوں سے کچھ خریدنے کی کوشش کرو گے، لیکن وہ تمہیں ملے گا نہیں۔ اب دیکھتی ہوں تمہیں تمہارا پیسہ کتنا کام آتا ہے۔ رہی بات میری، تو ہاں، میں ہوں غلط۔ مردوں کو ٹرائی کرنے کی عادت ہے میری، اس سے تمہیں کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ جو خود اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے دوسروں کے بیڈ پر جاتا ہے، اسے دوسروں کی غلطیاں نکالنے کا بھی کوئی حق نہیں ہے۔ اگر اتنا ہی میرے کیریکٹر سے تمہیں پرابلم ہے تو جا کر خود کو سدھارو۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے۔ اسٹوری اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ کنیکا کی باتوں کا کیا جواب دے گا ارمان؟ کیا کنیکا ارمان سے بچ کر نکل پائے گی؟ تمہاری بیوی کہیں نظر نہیں آ رہی؟ لگتا ہے میرا اندازہ صحیح تھا، چھوڑ کر بھاگ گئی ہوگی۔ کہیں اسے بھی تو کوئی پسند نہیں آ گیا؟ جیسے ہی اس نے یہ بات کہی، ارمان نے اس بار کس کر اس کے بالوں کو مٹھی میں جکڑ لیا، جس سے کنیکا زور سے چلائی۔ ارمان کو اس وقت کنیکا پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ اس نے ایک جھٹکے میں کنیکا کو دھکا دیا اور پارس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، مجھے اپنے آس پاس کچرا پسند نہیں ہے۔ اتنا بول کر وہ اپنے روم میں چلا گیا۔ اسے جاتے دیکھ کر کنیکا نے ہنستے ہوئے کہا، لگتا ہے میری بات مرچ کی طرح لگی، سچ ایسا ہی ہوتا ہے۔
پیسوں کا گمان کرنے والے ارمان روئے کپور کے پاس اس کی وائف ہی نہیں ہے، تبھی تو اسے مجھ جیسی لڑکیوں کی ضرورت پڑی۔ کنیکا پاگلوں کی طرح بولے جا رہی تھی، تبھی پارس نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے باہر کی طرف کھینچنا شروع کر دیا۔ وہیں ارمان غصے سے کانپتا ہوا اپنے روم میں آیا اور اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، تم چاہتی تھی نا اینگری برڈ مجھے ایسے ہی پاگل کرنا، پر تمہیں کیا لگتا ہے یہ سب کر کے تم مجھے حاصل کر لو گی؟ اتنا بول کر اس نے اپنے ہاتھ اپنے چہرے پر رکھے۔ اس وقت وہ حد سے زیادہ کانپ رہا تھا، جو کہ بالکل بھی نارمل نہیں تھا۔ اس نے گہری سانس لی اور اپنی نظر پورے روم میں گھمائی، تبھی سے ایک جگہ اپنی شرٹ گری ہوئی دکھائی دی۔ اس نے جلدی سے شرٹ پہنی اور روم سے باہر آیا۔ پارکنگ ایریا میں آ کر وہ اپنی کار میں بیٹھا اور بولا، اب تو ملو گی فائر سے۔ اتنا بول کر اس نے کار سٹارٹ کی اور کپور مینشن کے لیے نکل گیا۔ وہیں دوسری طرف کپور مینشن عشق اپنے روم میں بیٹھی تیار ہو رہی تھی۔ اس وقت اس کے دماغ میں بہت کچھ چل رہا تھا۔ پارس نے اسے اتنا تو بتا دیا تھا کہ ارمان صحیح سلامت ہے اور وہ فارم ہاؤس پر ہے، لیکن اتنا جاننا اس کے لیے کافی نہیں تھا۔ وہ جلد سے جلد آفس جانا چاہتی تھی۔ ابھی وہ اپنے ماتھے پر بندی لگا ہی رہی تھی، تبھی روم کا ڈور اوپن ہوا۔ اس نے پلٹ کر ڈور کی طرف دیکھا تو ڈور پر ارمان کھڑا تھا اور اس کے ہاتھ میں ڈائیورس پیپر تھے۔ ارمان کو دیکھ کر عشق کو سمجھ آ گیا کہ ارمان اس وقت بہت غصے میں ہے۔ تبھی ارمان تیز قدموں سے اس کے پاس آیا۔ وہ عشق سے کچھ کہتا اس سے پہلے ہی عشق نے کہا، میں نے کہا تھا نا آپ سے، میں آپ کو ڈائیورس نہیں دوں گی۔ یہ سن کر ارمان کے ہونٹوں پر تیرچھی مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے اپنی کمر سے گن نکالی اور عشق کے سر پر پوائنٹ کر دی، جسے دیکھ کر عشق کی آنکھیں بڑی ہو گئی تو ارمان نے ڈیول ایکسپریشن کے ساتھ کہا، ابھی اسی وقت ڈائیورس پیپر پر سائن کرو ورنہ میں تمہاری جان لے لوں گا۔ اس کی بات سن کر عشق کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ ارمان کی طرف دیکھتی رہ گئی۔ تبھی ارمان نے پھر سے کہا، یہ رونے کا ڈرامہ تو کرنا ہی بند، اس بار تمہارا کوئی ڈرامہ کام نہیں آئے گا۔ چپ چاپ ان پیپر پر سائن کرو ورنہ۔ یہ سن کر عشق کا دل دھک سا رہ گیا۔ موت سے پہلے موت کا درد آج اسے اپنے سینے میں محسوس ہو رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ارمان کے ساتھ بتائے ہر پل چل رہے تھے۔ وہیں ارمان اسے دیکھ رہا تھا۔ اس نے ٹریگر پر ہاتھ رکھا اور ٹریگر کو ہلکا سا کستے ہوئے بولا، میں نے کہا ابھی اسی وقت ڈائیورس پیپر پر سائن کرو، اگر تم نے سائن نہیں کیا تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ اس کی بات سن کر عشق ہلکا سا مسکرائی، اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی، جان لینے کی کیا بات کرتے ہو، ایک بار کہہ کر دیکھیے، آپ پر ہم اپنی جان خوشی خوشی وار دیں گے۔ دنیا سے ہار جاتے ہیں عشق کرنے والے، لیکن اپنے عشق سے نہیں ہارتے۔ ضد تو ہر کوئی کرتا ہے، لیکن یہ عشق اس کے عشق سے بھی ضدی ہے، اور جو خود مر گئے ہو وہ دوسری لاشوں کو نہیں مارتے۔ اس کی بات سن کر ارمان کا ہاتھ گن پر ڈھیلا ہو گیا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے۔ اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا عشق ارمان کو دے گی ڈائیورس؟ کیا ارمان عشق کے بنا خوش رہ پائے گا؟ اس نے اگلے ہی پل عشق کے سر سے وہ گن ہٹائی اور اپنے ماتھے پر رکھ لی۔ یہ دیکھ کر عشق کی آنکھیں بڑی ہو گئی۔ تبھی ارمان نے ڈیول اسمائل کرتے ہوئے کہا، اگر میں نے اپنی جان لے لی، اگر میں نے خود کو ختم کر دیا تو اس شادی کا
क्या करोगी तुम? चाहे डाइवोर्स दो या मत दो, मैं तो तुमसे अलग हो ही जाऊंगा। उसकी बात सुनकर इश्क हल्का सा मुस्कुराई। उसके होठों पर मुस्कुराहट देखकर अरमान हैरान हो गया। उसने जब इश्क के माथे पर गन पॉइंट की थी, इश्क को डर नहीं लगा, लेकिन अब जब उसने अपने सिर पर गन पॉइंट की, तो अब भी इश्क के चेहरे पर डर दिखाई नहीं दे रहा था। तभी इश्क उसके बिल्कुल करीब आई और धीरे धीरे उसकी मुस्कुराहट थोड़ी सरकास्टिक होने लगी। उसने अरमान की आंखों में देखते हुए कहा, आप तो बड़ी जल्दी हार गए मुझसे। मुझसे हार गए या फिर मेरे इश्क से? ये बोलते हुए उसके होठों पर एक मुस्कुराहट थी। वहीं अरमान का चेहरा गुस्से से कांपने लगा। उसने अपने सिर से गन हटाई और इश्क के सिर के पीछे अपना हाथ रखकर उसके बालों को अपनी मुट्ठी में कसते हुए बोला, अपने आप को बहुत चालाक समझती हो ना तुम? जानती हो मैं किस पॉइंट पर ट्रिगर दबाऊंगा? मुझे उस पॉइंट तक लेकर आ रही हो तुम। तुम्हें क्या लगता है ये सब करके तुम्हें कुछ हासिल होगा? तुम्हें डाइवोर्स नहीं देना तो मत दो, लेकिन आइंदा से मेरे सामने भी मत आना, वरना आज छोड़ दिया, अगली बार नहीं छोड़ूंगा। भाड़ में जाओ तुम और तुम्हारा इश्क। मेरे लिए किसी की जान मैटर नहीं करती। मुझे उकसाने की कोशिश भी मत करना, वरना अरमान रॉय कपूर चीज क्या है तो मैं अच्छे से बता दूंगा। जो इश्क की रट लगा रखी है ना तुमने, एक बात कान खोलकर सुन लो। नफरत करता हूँ मैं तुमसे और हमेशा नफरत करता रहूंगा। नफरत का कारण मत पूछना, क्योंकि अरमान रॉय कपूर जो करता है उसका रीजन और रिजल्ट दोनों ही मायने नहीं रखते। तुम्हारे दिमाग में शायद ये ख्याली पुलाव पक रहा होगा कि मेरे साथ रहकर तुम मेरे करीब आओगी तो मैं तुम्हारी तरफ अट्रैक्ट हो जाऊंगा, मुझे तुमसे प्यार हो जाएगा। तो ये तुम्हारी गलत फहमी है। अरमान रॉय कपूर को तुमसे तो प्यार कभी नहीं होगा, और अब तो मुझे तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखनी। ये आखिरी बार था जब मैं तुम्हारे सामने आया हूँ। इसके बाद अब डाइवोर्स वाले दिन ही मैं तुम्हारे सामने आऊंगा। उसकी बात सुनकर इश्क का दिल धक सा रह गया। उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसकी धड़कनें उसके सीने से बाहर चल गई हो और वो बस एक लाश बनकर खड़ी हो। तभी अरमान ने एक झटके में उसे छोड़ा तो इश्क लड़खड़ा कर पीछे दीवार से लग गई। अरमान वहां से जाने लगा तो इश्क ने उसे रोकते हुए कहा, प्लीज एक मिनट मिस्टर फायर। न जाने क्यों उसकी आवाज सुनकर अरमान के कदम रुक गए तो इश्क उसके बिल्कुल करीब आई। उसका दिल धक धक कर रहा था और उसके हाथ पैर ढीले पड़ चुके थे। वो जानती थी अगर अरमान कोई बात कह रहा है तो वो अपनी बात पर कायम रहेगा। अगर उसने फैसला कर लिया है कि वो इश्क से दूर रहेगा तो उसका फैसला कोई नहीं बदल पाएगा। अरमान के चेहरे को देखते हुए उसकी आंखें नम हो रही थी। उसकी आंखों के सामने धुंधलापन छाने लगा और उसके सिर में जोरों से दर्द होने लगा। वहीं अरमान ने उसे गुस्से से घूरते हुए कहा, फिर से कोई ड्रामा करने की सोच रही हो क्या? अभी वो बोल ही रहा था कि इश्क पंजों के बल खड़ी हुई और उसके चेहरे को उसने अपने हाथ में थाम लिया। अरमान ने उससे दूर होने की कोशिश की, लेकिन उसके कदमों ने उसका साथ नहीं दिया। तभी इश्क ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, जब दूर कर रही हो खुद को मुझसे तो एक आखिरी बार आपको महसूस तो कर लेने दीजिए। शायद ये सच में आखिरी बार हो। इतना कहकर उसने अरमान के फोरहेड पर अपने होठ रख दिए। अरमान तो बस उसकी तरफ देखता ही रह गया। तभी इश्क ने अपने कदम पीछे लिए और उससे दूर जाकर खड़ी हो गई। उसका चेहरा झुका हुआ था।
अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। क्या लाइजा का प्लान सक्सेसफुल होगा? क्या वो इश्क को अरमान से दूर कर पाएगी? वहीं अरमान का चेहरा खुद ब खुद कांपने लगा। अब उसे पता नहीं था कि उसे गुस्सा क्यों आ रहा है, लेकिन वो गुस्से से पागल हो रहा था। उसके सिर की नसें फटने लगी थी। वो डोर से बाहर जाने लगा। तभी उसने एकदम से डोर जोर से बंद किया और इश्क के सामने आकर खड़ा हो गया। इश्क अभी भी अपनी नजरें झुका कर खड़ी थी। उसकी आंखों में नमी आ रही थी और उसकी आंखों से अब उसे दिखाई देना बंद हो गया था। तभी अरमान ने गुस्से से कहा, अरमान रॉय कपूर किसी का कर्ज नहीं रखता। इतना कहकर उसने इश्क के चेहरे को ऊपर उठाया और उसके होठों पर अपने होठ रखकर उसे वाइल्डली किस करने लगा। इश्क ने उसके कंधे पर अपने हाथ रखे और अपने नाखून उसके कंधे पर गड़ाने लगी। उसके कंधों से कब उसके हाथ उसकी कॉलर से होते हुए उसकी गर्दन पर चले गए, इश्क को पता ही नहीं चला। अरमान इस वक्त बहुत ज्यादा वाइल्ड था। आज तक उसने इश्क को इस तरह से किस कभी नहीं किया था जैसे वो आज कर रहा था। इश्क को अपने होठों पर दर्द महसूस हो रहा था। लगभग 10 मिनट बाद गहरी गहरी सांस लेते हुए अरमान ने इश्क को छोड़ा। इश्क की सांसें भी उखड़ने लगी थी। तभी अरमान ने गुस्से में कहा, आइंदा से मेरे करीब आने की हिम्मत भी मत करना। इतना बोलकर उसने इश्क के होठों के किनारों से बह रहा खून अपनी उंगली पर लिया और उसे तिरछी नजरों से देखते हुए बोला, वरना। इतना बोलकर वो चुप हो गया। उसकी आंखें बता रही थी कि वो क्या कहना चाहता है। वहीं इश्क की नजर अरमान की गर्दन पर थी, जहां पर उसके नाखूनों ने अरमान को गहरे जख्म दिए थे। उसने अरमान की तरफ देखते हुए कहा, मेरे जख्म कुछ दिनों में खत्म हो जाएंगे, लेकिन जो जख्म आपके दिल पर लगेगा उससे बहुत तकलीफ होगी आपको। बहुत रुलाया है ना आपने मुझे, बहुत तड़पाया आपने मुझे अपने इश्क में। मैं चाहती नहीं हूँ कि वो आप पर बीते, लेकिन मैं ये जरूर चाहती हूँ कि ये इश्क की तड़प आप पूरी जिंदगी झेले। मैं मरकर भी कभी नहीं भूलूंगी आपको और आप जैसे जी मुझे नहीं भूल पाओगे। उसकी बात सुनकर अरमान का गुस्से से भरा हुआ चेहरा एक बार फिर कांपने लगा। उसने जोर से अपना हाथ दीवार पर मारा और इश्क को घूरते हुए वहां से चला गया। उसके जाने के बाद इश्क घुटनों के बल जमीन पर बैठी। उसकी आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे। उसने रोते हुए कहा, अब तो एक पल भी नहीं चाहिए जिंदगी का आपकी याद से पहले, काश मौत आ जाए। 3 दिन बाद इश्क अपने रूम में थी और वो ऑफिस के लिए रेडी हो रही थी। पिछले 3 दिनों से उसने एक बार भी अरमान को नहीं देखा था। वो ऑफिस जाती थी तो अरमान अपने केबिन में होता था। वो इश्क को नहीं बुलाता था और ना ही वो इन 3 दिनों में इश्क के केबिन में आया था। पिछले 3 दिनों से वो फार्म हाउस में रह रहा था। इन 3 दिनों में इश्क और भी ज्यादा कमजोर हो गई थी, लेकिन वो घर वालों के सामने इसे प्रिटेंड कर रही थी जैसे कुछ हुआ ही नहीं। उसकी हालत सांझ और सूर्य अच्छी तरह से समझ रहे थे। हालांकि सांझ को इश्क के बीमार होने के बारे में पता नहीं था, लेकिन अरमान के बिना उसकी क्या हालत हो रही है ये सांझ अच्छी तरह से जानती थी, लेकिन वो भी कुछ नहीं कर पा रही थी। आज दिवाली का दिन था। उन्होंने सर्वेंट से इश्क को बुलाने को कहा। इस वक्त इश्क अपने रूम में थी। तभी सर्वेंट ने उसके रूम का डोर ओपन किया तो इश्क ने डोर ओपन किया और उस सर्वेंट के साथ सांझ के रूम में आ गई।
اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ پھر امائرا کے ساتھ کیا ہوا ہے، کیا چھپا رہی ہے وہ سب سے؟ وہاں پر سانج، امائرا، متالی، شنایا پہلے سے ہی موجود تھی۔ عشق حیرانی سے ان سب کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی سانج مسکراتے ہوئے اس کے پاس آئی اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے بیڈ پر بیٹھاتے ہوئے بولی، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا عشق؟ عشق نے کہا، ہاں میں ٹھیک ہوں۔ تبھی اس کی نظر سامنے کھڑی امائرا پر گئی جس نے اپنا چہرہ جھکا رکھا تھا۔ تبھی سانج نے کہا، تو پھر اتنا اداس چہرہ کیوں ہے تمہارا؟ آج دیوالی ہے، کم سے کم آج تو اس چہرے پر مسکراہٹ رہنے دو۔ سانج نے یہ بات کہہ تو دی تھی، لیکن وہ بھی جانتی تھی کہ عشق کا چہرہ اترا ہوا کیوں ہے۔ وہ بس عشق کو خوش رہنے کے لیے کہہ رہی تھی۔ پھر وہ اپنے کلوزیٹ کی طرف گئی۔ وہیں شنایا اور متالی زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ عشق کو دیکھ رہی تھی، کیونکہ اب تک تو انہیں بھی سمجھ آ گیا تھا کہ ارمان عشق سے الگ ہو چکا ہے۔ پچھلے 3 دنوں سے ارمان گھر نہیں آیا تھا۔ اس کا صاف مطلب تھا کہ اب وہ عشق کے پاس واپس کبھی نہیں آئے گا، اور اب ان کا ڈائیورس ہونا کنفرم ہے۔ تبھی سانچ نے اپنا کلوزیٹ کھولا اور اس میں کچھ دیکھنے لگی، لیکن شاید وہ جو ڈھونڈ رہی تھی انہیں وہ چیز نہیں مل رہی تھی۔ انہیں اسے پریشان ہوتے دیکھ کر متالی نے پوچھا، اتنا ٹائم کیوں لگ رہا ہے دی؟ سانج نے کہا، متالی ایک نیکلیس تھا جو مجھے مل نہیں رہا ہے۔ وہ نیکلیس مجھے ابھی چاہیے، کیونکہ آج میں عشق کو وہی نیکلیس دینے والی ہوں۔ یہ بولتے ہوئے وہ اپنے ہاتھوں میں 3 جویلری باکس لے کر ٹیبل کی طرف آئی۔ انہوں نے وہ تینوں باکس ٹیبل پر رکھے اور واپس سے کلوزیٹ کی طرف بڑھ گئی۔ وہیں امائرا کے چہرے پر پسینہ آنے لگا۔ تبھی سانج نے کبرڈ کو اچھی طرح سے چیک کرتے ہوئے کہا، مجھے اچھے سے یاد ہے، میں نے وہ نیکلیس اسی کبرڈ میں رکھا تھا، لیکن اب وہ نہیں مل رہا ہے۔ تبھی متالی نے کہا، کہیں وہ آپ کا ڈائمنڈ نیکلیس تو نہیں تھا دی، جو سوریا بھائی نے آپ کو شادی والے دن دیا تھا؟ ان کی بات سن کر سانج نے ہاں کہا تو متالی کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا، کیونکہ وہ نیکلیس کروڑوں کا تھا۔ وہیں عشق کی نظر امائرا پر تھی، جس کی سانسیں تیز ہو چکی تھی۔ وہ اپنی انگلیوں کو آپس میں الجھائے جا رہی تھی اور پینک ہو رہی تھی۔ تبھی عشق اپنی جگہ سے اٹھی اور امائرا کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر اس نے سانج کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ہو سکتا ہے موم آپ نے وہ نیکلیس کہیں اور رکھ دیا ہو، آپ مجھے وہ بعد میں دے دینا، میرے پاس ابھی بہت ساری جویلری ہے، میں ان میں سے کچھ پہن لوں گی۔ اتنا بول کر اس نے امائرا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑا تو امائرا نے نظر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں نمی آ رہی تھی۔ وہیں سانج اپنی ہی دویدھا میں الجھی ہوئی تھی، اور شنایا متالی تو سانج کے کبرڈ میں اپنی نظریں ٹکائے بیٹھی تھی۔ تبھی سانج نے کہا، ٹھیک ہے، لیکن وہ نیکلیس نہ سہی، میں تمہیں کوئی اور نیکلیس تو دے سکتی ہوں۔ اتنا بول کر انہوں نے کبرڈ سے ایک جویلری باکس نکالا اور عشق کو دیا۔ پھر باقی 3 جویلری باکس میں سے انہوں نے ایک امائرا کو دیا، ایک متالی کو اور ایک شنایا کو۔ جویلری باکس لیتے ٹائم امائرا کے تو ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اسے ایسے دیکھ کر سانج نے کہا، تمہیں کیا ہوا بیٹا؟ تبھی شنایا نے کہا، امائرا تو ایسے کانپ رہی ہے جسے سانج موم کا نیکلیس اسی نے چوری کیا ہے۔ اس کی بات سن کر سانج نے غصے میں کہا، شنایا بولنے سے پہلے سوچ لیا کرو کہ کیا بول رہی ہو تم۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ کیا ہوگا جب امائرا کے بارے میں ارمان کو پتہ چلے گا، یا ارمان اس شخص کا پتہ لگا پائے گا؟ تبھی
मिताली ने कहा। ऐसा भी क्या कह दिया दी शनाया ने, सिर्फ मजाक ही तो किया है। साज ने नाराजगी से कहा, मुझे ऐसा मजाक बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आइंदा मेरी अमायरा पर उंगली उठाने से पहले 10 बार सोच लेना। वो अभी बोल ही रही थी कि अमायरा भागते हुए वहां से चली गई। उसे जाते देखकर इश्क ने सांझे से कहा, आप टेंशन मत लीजिए मॉम, मैं उसे देखती हूँ। इतना बोलकर वो भी अमायरा के पीछे पीछे चली गई। अमायरा अपने रूम में आई और बेड पर आकर बैठ गई। तभी इश्क भी उसके पीछे पीछे रूम में आई। उसने डोर बंद किया और अमायरा के सामने आकर नीचे घुटनों के बल बैठ गई। उसने अमायरा के आंसू साफ करते हुए कहा, प्लीज रोना बंद करो, तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी। तुम्हें पता है ना, तुम इसे रो नहीं सकती हो। अमायरा ने कहा, तो और मैं क्या करूं इश्क, मैं अपनी ही मॉम से नजरें नहीं मिला पा रही हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। मैंने तो कभी किसी के साथ कुछ गलत नहीं किया, तो अब ये सारी प्रॉब्लम मेरे साथ क्यों हो रही है और कब तक ये सब होता रहेगा, कब सब ठीक होगा। उसकी बात सुनकर इश्क बेड पर बैठी और उसे अपने सीने से लगाते हुए बोली, बहुत जल्द सब ठीक हो जाएगा, तुम टेंशन मत लो, कोई ना कोई सॉल्यूशन जरूर निकल जाएगा। हुमायरा ने कहा, क्या तुम्हें लगता है इश्क इस प्रॉब्लम का कोई सॉल्यूशन निकल सकता है? इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। मुझे समझ नहीं आ रहा, जब मॉम डैड को ये सब पता चलेगा तो मैं उनसे नजरें कैसे मिलाऊंगी, और भाई भाई तो गुस्से से मेरी जान ही ले लेंगे। मैं उन्हें कैसे समझाऊंगी कि मैंने ये सब जानबूझकर नहीं किया है। अभी वो बोल ही रही थी कि इश्क ने उसके होठों पर अपना हाथ रखा और उसके चेहरे को अपने सीने से लगाते हुए बोली, तुम टेंशन मत लो, कोई तुम पर गुस्सा नहीं करेगा, सब तुमसे बहुत प्यार करते हैं और सब तुम्हारी बात पर यकीन करेंगे। अभी वो बोल ही रही थी कि अमायरा का फोन रिंग हुआ। फोन के रिंग करने की आवाज सुनकर अमायरा डर से कांपने लगी। वो इश्क के अंदर ही सिमटी जा रही थी। तभी इश्क ने उसे संभालते हुए कहा, प्लीज अमायरा, खुद को संभालो, तुम्हें स्ट्रॉन्ग बनना होगा, तुम इसे हार नहीं सकती। अमायरा ने रोते हुए कहा, लेकिन मैं उसका सामना कैसे करूं इश्क, मुझे डर लग रहा है। उसकी बात सुनकर इश्क ने फोन उठाया और स्पीकर पर डाल दिया। सामने से जो बात कही गई उसे सुनकर इश्क और अमायरा दोनों के होश उड़ गए। कुछ देर बाद सामने से कॉल डिस्कनेक्ट हो गया तो अमायरा ने रोते हुए कहा, अब मैं क्या करूंगी इश्क, सब खत्म हो गया, अब मैं कुछ नहीं कर सकती, मुझे मर जाना चाहिए। अगर सबको पता चल गया तो नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, मैं अपनी जान ले लूंगी। ये बोलते हुए वो इश्क से दूर हुई और इधर उधर अपनी नजरें घुमाने लगी। तभी उसे टेबल पर चाकू दिखाई दिया। वो जल्दी से उस तरफ भागी और चाकू उठाकर वो अपनी नस काटने ही वाली थी। तभी इश्क ने उसका हाथ पकड़ा और चाकू नीचे जमीन पर फेंक दिया। उसने गुस्से में चिल्लाते हुए कहा, तुम ये क्या कर रही हो अमायरा, ये सब करना प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है। मैंने कहा ना तुमसे, सब ठीक हो जाएगा, तुम टेंशन मत लो, हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है। ये बोलते हुए उसकी आवाज नरम हो चुकी थी। वहीं अमायरा ने चिल्लाते हुए कहा, कैसे सब ठीक होगा इश्क, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं पागल हो जाऊंगी। ये बोलते हुए वो बहुत ज्यादा रो रही थी। फिर वो घुटनों के बल नीचे जमीन पर बैठ गई। इश्क भी उसके पास बैठ गई। अमायरा को ऐसे रोते देखकर उसकी आंखों में भी आंसू आ गए थे। उसने अमायरा का हाथ पकड़ा और बोली, मैं तुमसे वादा करती हूँ, मैं सब ठीक कर दूंगी, पर प्लीज
تم خود کو نقصان مت پہنچاؤ، سب تم سے بہت پیار کرتے ہیں، اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو سب برداشت نہیں کر پائیں گے۔ یہ بولتے ہوئے اس کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے۔ اس نے امائرا کو اپنے گلے سے لگا لیا تھا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے۔ اسٹوری اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ کیا عشق ارمان کو سچ بتا پائے گی؟ کیا وہ کرے گی ارمان کی غلط فہمی کو دور؟ وہیں دوسری طرف کپور انڈسٹری، ارمان اپنے کیبن میں بیٹھا تھا، تبھی اس کے کیبن کا ڈور اوپن ہوا اور پارس اندر آیا۔ پارس نے اس کے سامنے ایک فائل لا کر رکھی تو ارمان وہ فائل کھولی۔ اسے دیکھتے ہوئے ارمان کے چہرے پر غصہ جھلکنے لگا، اس کے چہرے کی نسیں تن رہی تھی۔ اس نے غصے میں فائل بند کی اور بولا، اس کے علاوہ بھی اور کچھ چرایا ہے کیا اس نے؟ یہ بولتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر وینگ بھری مسکراہٹ تھی۔ تبھی پارس نے کہا، لیکن باس، مجھے لگتا ہے آپ کو ایک بار عشق میم سے پوچھ لینا چاہیے، ہو سکتا ہے انہیں پیسوں کی سخت ضرورت ہو اور وہ بعد میں لوٹانے والی ہو آپ کو۔ ارمان نے مسکراتے ہوئے کہا، اس کا دیا دھوکہ تو میں بعد میں دیکھوں گا، کیوں نہ میں پہلے تمہارا ہی حساب کر دوں، جو آج کل کسی اور کے وفادار کتے بن کر میرے سامنے پونچھ ہلاتے ہو۔ اس کی بات سن کر پارس نے کہا، میرا وہ مطلب نہیں تھا باس، میں تو بس آپ سے یہ کہنا چاہتا تھا کہ کہیں کوئی غلط فہمی۔ ابھی وہ بول ہی رہا تھا کہ ارمان نے غصے میں چلاتے ہوئے کہا، آؤٹ! تو پارس ترنت وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد ارمان نے اس فائل کو دیکھتے ہوئے کہا، 50 لاکھ روپے کی قیمت بہت کم ہے میرے لیے، لیکن جہاں بات چوری کی آتی ہے وہاں تو ایک پیسہ بھی میرے لیے معنی رکھتا ہے۔ اگر تم مجھ سے مانگتی تو خود کو بیچ کر تمہیں خریدنے کی اوقات رکھتا ہوں میں، لیکن تم نے تو میرے غرور کی ہی قیمت لگا دی۔ ارمان روئے کپور سب کچھ برداشت کر سکتا ہے لیکن دھوکہ نہیں، اور تمہارا دھوکہ تو بالکل بھی نہیں۔ یہ بولتے ہوئے اس کے چہرے پر عشق کے لیے نفرت جھلک رہی تھی۔ اس نے غصے سے اپنا ہاتھ ٹیبل پر مارا تو ٹیبل پر رکھا کانچ ٹوٹ کر اس کے ہاتھ میں لگا۔ اپنے ہاتھ سے ٹپکتی ہوئی خون کی بوندوں کو دیکھتے ہوئے اس نے کہا، تم نے سچ کہا تھا، جو زخم تم نے دیا ہے وہ کبھی نہیں بھرے گا۔ غرور تھا مجھے تم پر، کیونکہ میں نے پہلی بار کسی اور میں خود کو دیکھا تھا۔ تمہارے اندر میں نے اپنے جیسی ضد دیکھی تھی۔ پہلی بار مجھے لگا تھا کہ کوئی اپنی زندگی چھوڑ سکتا ہے لیکن اس ارمان کو نہیں چھوڑ سکتا۔ ارمان چاہے کیسا بھی ہے لیکن اس عشق کو اس ارمان سے عشق ہے۔ لیکن تم تو دھوکے باز نکلی، اور دھوکے بازی کرنا ارمان روئے کپور کی فطرت میں نہیں ہے۔ تم نے ثابت کر دیا کہ تم سچ میں نفرت کے لائق ہو۔ اتنا کہہ کر وہ کل کے بارے میں سوچنے لگا۔ فلیش بیک، عشق آفس سے باہر آئی اور کیب میں بیٹھ کر کپور مینشن کے لیے نکل گئی۔ ارمان کی گاڑی کپور انڈسٹری سے کچھ دوری پر ہی کھڑی تھی۔ جیسے ہی عشق کی کیب اس کے سامنے سے نکلی، اس نے اپنی گاڑی اس کیب کے پیچھے لگا دی۔ جس طرح سے عشق پر حملہ ہوا تھا، ارمان یوں ہی عشق کو اکیلے نہیں چھوڑ سکتا تھا، اس لیے وہ اس کے پیچھے جا رہا تھا۔ لیکن وہ تب حیران ہو گیا جب عشق کپور مینشن نہ جا کر مارکیٹ کی طرف گئی، لیکن پھر بھی ارمان نے اس کا پیچھا کیا، کیونکہ مارکیٹ میں آ کر تو عشق پر خطرہ اور زیادہ بڑھ سکتا تھا۔ مارکیٹ پہنچ کر عشق کیب سے باہر آئی اور ایک جویلری شاپ پر گئی۔ جویلری شاپ پر وہ ایک بیگ لے کر گئی تھی۔ جب وہ اس شاپ سے کچھ دیر میں باہر آئی تب اس کے پاس وہ بیگ نہیں تھا۔ جہاں تک ارمان نے اب تک عشق کو سمجھا تھا، اسے جویلری جیسی چیزوں سے زیادہ لگاؤ نہیں تھا، اس لیے اسے تھوڑی حیرانی ہو رہی تھی۔ اس کے جانے کے بعد ارمان اس شاپ پر آیا
اور शॉप पर आकर उसे जो पता चला उसे सुनकर तो एक पल के लिए उसे उसकी लाइफ का सबसे बड़ा शौक लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। क्या अरमान सच तक पहुंच पाएगा? आखिर कौन है वो जिसे इश्क मिलने गई थी होटल? क्योंकि इश्क ने वहां पर ज्वेलरी बेची थी, वो भी तकरीबन 50 लाख की, और 50 लाख रुपए उसने एक अकाउंट में ट्रांसफ़र करवाए थे। अरमान ने उसकी सारी इंफॉर्मेशन उस शॉप वाले से ली। अभी अरमान इस बात को ही सहन नहीं कर पा रहा था कि तभी उसे एक और शौक मिला, क्योंकि ज्वेलरी शॉप से बाहर आकर इश्क कैब में बैठी और वहां से निकल गई। लेकिन वो कपूर मैंशन ना जाकर एक होटल के बाहर आकर रुकी। अरमान की कार अभी भी उनके पीछे थी। इश्क कैब से बाहर निकली और होटल के अंदर चली गई। तकरीबन 1 घंटे बाद वो होटल से बाहर आई। उसे देखते हुए अरमान की आंखों में बेहिसाब नमी थी। वो अपने अंदर कुछ टूटता हुआ महसूस कर रहा था। इश्क वहां से चली गई, लेकिन इस बार अरमान उसके पीछे नहीं गया। वो होटल के अंदर आया और उसने इश्क के बारे में पूछा, तो होटल स्टाफ ने उसे बताया कि इश्क एक लड़के से मिलने रूम नंबर 501 में आई थी और वो लड़का अभी भी उसी रूम में है। लेकिन अरमान उस लड़के से मिलने के लिए रूम में नहीं गया। वो अपने चेहरे पर बेहिसाब गुस्सा और नफरत लिए उस होटल से बाहर आया और वहां से निकल गया। उसके अंदर एक आग जल रही थी। अगर इश्क की जगह किसी और ने उसे धोखा दिया होता तो अब तक अरमान एक बार नहीं 10 बार उस इंसान की जान ले चुका होता। लेकिन इश्क के बारे में ये सब जानकर वो खुद पर कंट्रोल कर रहा था। खुद पर कंट्रोल रखना भी उसके लिए आसान नहीं था। ये सब सोचते हुए अरमान की आंखों में तकलीफ, गुस्सा और नफरत, तीनों चीजें साफ दिखाई दे रही थी। तभी टेबल पर रखा उसका फोन रिंग हुआ, तो अरमान अपनी सोच से बाहर आया। सामने वाले की बात सुनकर वो अपनी चेयर से उठा और केबिन से बाहर निकल गया। ड्राइविंग करते वक्त उसके चेहरे की और उसके हाथ की नसें उभरी हुई है। आगे क्या होगा जानने के लिए हमारे साथ बने रहना। फ्रेंड्स, आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। हर रोज़ स्टोरी का नया भाग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स।